अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। आपको पता है कि डॉक्टर शाहिद सदीक से रिलेटेड हमने बहुत से व्लॉग्स और डिटेल्स आप लोगों के सामने रखी, और आज के व्लॉग में जो अपडेट आई है वो ये है कि शूटर की एक स्टेटमेंट सामने आई है, शूटर का बयान सामने आया है कि ये बेटा किस हद तक सिफात था, ये ज़हनी तौर पर किस हद तक गिर चुका था अपने वालिद के लिए, इसकी प्लानिंग क्या थी। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि शहरियार जो कि कयूम का बहुत अच्छा दोस्त है, जिसका ताल्लुक विहाड़ी से है, शहरियार का बैकग्राउंड क्या है वो भी सामने आया है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि कयूम ने कत्ल करवाने से कुछ अरसा पहले अपने वालिद साहब से जायदाद का तकाजा भी किया था। अपने पॉइंट्स की जानिब आते हैं और डिटेल के साथ बात करते हैं कि शूटर का कौन सा बयान इंपॉर्टेंट सामने आया है। शूटर से जब सीआईए ने इन्वेस्टिगेशन की, तहकीकात की, सवाल जवाब का आगाज़ किया, तो शूटर का ये कहना था कि हमारा ये प्लान था कि हम डॉक्टर शाहिद सदीक को कत्ल करेंगे और कत्ल करने के बाद इस वक़ुआ को एक डकैती का रंग देंगे। कयूम के साथ मिलकर हमने ये प्लानिंग की थी। हमें इस बात का मालूम था कि डॉक्टर साहब हर फ्राइडे, हर जुमा को बैंक जाते हैं, बैंक जाके एटीएम यूज़ करते हैं, अपनी पैसे निकलवाते हैं, अपनी रकम निकलवाते हैं और उस रकम को गरीबों में, मुस्तकीन में बांटते हैं। शूटर से सवाल किया गया कि तुम्हें कैसे मालूम कि डॉक्टर साहब ये करते हैं, तो शूटर ने जवाब दिया कि हमें ये सारी की सारी जो मुखबरी है ये सारी कयूम किया करता था, और वो हमें अपने बाप के मुतल्लिक डिटेल से बताता था कि किस टाइम डॉक्टर साहब कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं और किस तरह से करते हैं। क्योंकि कयूम बेटा था तो उसको घर के तमाम डिटेल्स और हर चीज़ का पता था। इसी तरह से जब ये मामला हुआ, डॉक्टर साहब जब निकले बैंक जाने के लिए, और हमारी ये प्लानिंग थी कि जैसे ही डॉक्टर बैंक से बाहर निकलेंगे हम इनको फायरिंग कर देंगे और लोग कहेंगे कि डकैती हो गई। लेकिन बदकिस्मती के साथ हम इसमें कामयाब ना हो सके, बल्कि जब डॉक्टर साहब बाहर निकले हम आसपास ही थे, लेकिन हमें मौका नहीं मिला कि हम डॉक्टर साहब को फायर कर दें, क्योंकि वहाँ पर रश बहुत ज़्यादा था। अगर हम ये फायर करते और वो फायर किसी और को लग जाता तो ये मामला ख़राब हो जाना था। इसके साथ साथ वहाँ पर ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा ब्लॉक थी, जैम थी, और ट्रैफिक जब ब्लॉक होती है, जैम होती है, तो वहाँ से भागना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है। इस वजह से इन्होंने डॉक्टर शाहिद सदीक का काम तमाम बैंक के बाहर नहीं किया। मैंने आपको अपने पहले व्लॉग्स में ये बताया कि तमाम के तमाम जो शूटर्स होते हैं, ये जब कत्ल गारत करते हैं तो सबसे पहले ये प्लान करते हैं कि हमारा जो टारगेट है उसको कत्ल करने के बाद हमने अपने आप को सेफ कैसे करना है, वहाँ से भागना कैसे है, और किस तरह से अपने मामलात को क्लियर करना है कि हम भी ना पकड़े जाएं। इसी दौरान हमें कयूम का फ़ोन आया और कयूम ने पूछा हमसे कि हाँ जी भाई, काम ओके हो गया है। तो हमने कयूम को बताया कि नहीं, काम ओके नहीं हुआ, क्योंकि बैंक के बाहर बहुत ज़्यादा रश था, तो वहाँ कत्ल करना और कत्ल करके भागना नामुमकिन बात थी, इस वजह से कत्ल नहीं हो सका। जिस पर कयूम बहुत ज़्यादा आग बगोला हो गया, गुस्से में आ गया और उसने कहा कि मुझे इस बारे में नहीं पता कि बैंक के बाहर रश था या कोई और मामला था। मुझे ये पता है कि आज के आज मेरे वालिद को कत्ल करो, चाहे जैसे मर्जी करो, इस काम को पूरा करो, इस डील को पूरा करो। हमने कहा कि ठीक है, आज ही ये कत्ल हो जाएगा, लेकिन अब इसको हमें टाइम दो, फ़ोन बंद करो, ताकि हम आगे जाके कोई और सीन क्रिएट करें, कोई और सीन बनाएं और डॉक्टर को कत्ल कर दें। किस हद तक कयूम गिर चुका, किस हद तक कयूम को ये जुनून है अपने आइस के नशा की वजह से कि किसी तरह से डॉक्टर शाहिद सदीक इस दुनिया से चला जाए। बल्कि वो बाप जो महीने का 5 लाख रुपया पॉकेट मनी देता है, वो बाप जिसने 13 करोड़ रुपए की गाड़ी अरेंज करके दी, वो बाप जो इसने ऐशो इशरत की जिंदगी दी, वो बाप जो हर टाइम ये समझाया करता था कि गलत कामों को छोड़ दो, लेकिन कयूम के सर पर एक ही चीज सवार थी कि मैंने बाप को कत्ल कराना है। अच्छा, थोड़ा सा आगे चलते हैं, और मैंने आपको इस व्लॉग के आगाज में बताया कि जायदाद का तकाजा भी था। इस झगड़े से पहले, इन मामलात से पहले कयूम ने
اپنے والد سے جائیداد کا تقاضا بھی کیا تھا کہ مجھے میرا حصہ دو، چاہے یہ پراپرٹی بیچ کر دو، چاہے اپنے بینک میں سے دو، لیکن مجھے جتنا میرا حصہ بنتا ہے وہ مجھے دے دو۔ تھوڑا سا میں آپ کو اس کی بیک گراؤنڈ سمجھاؤں گی کہ ڈاکٹر شاہد صدیق صاحب جو ہیں وہ کل 4 بھائی ہیں اور 2 بہنیں ہیں، یعنی یہ 6 بہن بھائی ہیں، سبلنگس ہیں یہ 6۔ اب ان کی جو جائیداد ہے، ان کا جو بزنس ہے، جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، یہ تمام سانجی ہیں، اکٹھی ہیں، جوائنٹ ہے۔ اب جوائنٹ ہونے کی وجہ سے، کمبائن بزنس ہونے کی وجہ سے یہ ممکن نہیں تھا کہ قیوم کو اس میں سے حصہ نکال کر دیا جائے، کیونکہ نہ قیوم کا ابھی ٹائم آیا تھا، نہ قیوم کی ابھی شادی ہوئی تھی، نہ قیوم کو ابھی اس کی ضرورت تھی۔ اس وجہ سے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہ ناممکن بات ہے، تم اس بات سے پیچھے ہٹ جاؤ، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس بات کا بھی قیوم کو رنج تھا، اور میں نے آپ کو اپنے لاسٹ ویلاگ میں بتایا تھا کہ یہ قیوم گھر میں چوری بھی کروا چکا، یہ قیوم 13 کروڑ کی گاڑی کا تقاضا بھی کر چکا، یہ قیوم 5 سے 6 ماہ باپ کے اوپر حملہ بھی کروا چکا، اور اب یہی قیوم باپ کا قاتل بھی بنا ہے۔ آپ کو میں سارے کے سارے ویلاگس اور ڈیٹیلز ساتھ ساتھ اپڈیٹ کر رہی ہوں، ڈے بائی ڈے میں آپ کو جو اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ بتا رہی ہوں۔ تو میرے ذہن میں بھی یہ سوال آیا، اور کچھ اور لوگوں کے ذہن میں بھی یہ سوال آیا کہ ڈاکٹر شاہد صدیق ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، ایک زمانہ شناس آدمی اور ایک کامیاب انسان ہے، تو انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے کسی قسم کا اسٹینڈ کیوں نہیں لیا، کوئی ایفرٹ کیوں نہیں کی کہ یہ بچ جائے غلط کاموں سے؟ تو اس حوالے سے جو اپڈیٹس میرے پاس آئی ہیں میں وہ آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر صاحب نے 5 سے 7 دن پہلے بھی اور اس سے پہلے بھی قیوم کے اچھے والے دوست اور کچھ ایسے کزن جن کی بات قیوم مانتا ہے، ان کو بلایا، ان کے ساتھ گیٹ ٹو گیدر کی، ان کے ساتھ گپ شپ کی، اور ان کو کہا کہ قیوم کو سمجھاؤ، یہ میری بات نہیں مانتا، میں اس کو کہتا ہوں کہ ڈرگز کو چھوڑ دو اور بزنس میں انٹرسٹ لو، یہ کھاتا پیتا بزنس کس نے چلانا ہے، تم ہی مالک ہو، اس کو ہینڈل کرو، لیکن قیوم میری بات نہیں سنتا۔ اسی طرح سے قیوم کو اس کے دوستوں نے بھی، جو اچھے دوست تھے، اور اس کے کزنز نے بھی قیوم کو بہت سمجھایا، لیکن قیوم کسی کی بات بھی ماننے کو تیار نہیں تھا، اور اس کو ایک ہی دھن سوار تھی، پیسہ چاہیے، گاڑی چاہیے، جائیداد میں سے حصہ چاہیے، نشہ نہیں چھوڑوں گا، اور وہی لڑکی چاہیے، اسی کے ساتھ شادی کروں گا۔ اب ایک سمجھدار باپ جو ہوتا ہے وہ کوئی بھی لڑکی اپنے بیٹے کے لیے بہو بنا کر لانے سے پہلے 1000 مرتبہ یہ سوچتا ہے کہ کیا میرا بیٹا اس قابل ہے کہ اس لڑکی کی عزت کو سنبھال لے، کیا میرا بیٹا اس قابل ہے کہ اس کے خرچوں کو اور اس کے معاملات کو سنبھال لے۔ ان کے ہاتھ چونکہ پیسے کا پرابلم نہیں تھا، ریل پین لگی ہوئی تھی پیسوں کی، لیکن اس کے باوجود قیوم جو ہے وہ چونکہ آئس کا ایڈکٹڈ تھا، ڈرگز یوز کرتا تھا، اور نہ جانے آئس کے ساتھ ساتھ کیا کیا یوز کرتا تھا، تو جو پیسہ آتا تھا وہ لگ جاتا تھا نشہ کے اوپر۔ 5 لاکھ پاکٹ منی، لوگوں کی تنخواہ نہیں ہوتی 5 لاکھ، تو 5 لاکھ پاکٹ منی بھی اگر کم تھی تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں کہ پیسہ جاتا کہاں تھا، لگتا کہاں تھا۔ مزید جو اپڈیٹس آئیں گی میں وہ بھی آپ کو بتاؤں گی۔ تھینک یو ویری مچ۔